बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मोहम्मद व अला आलि सय्यदना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाज़िर खिदमत है और आज जो वीडियो का हिस्सा है वो पिछली से मुंसलिक है, जो कि तहम्मुल हिल्म के रेफरेंस से और नरम दिली के रेफरेंस से था। उसमें हमने ये ज़िक्र किया था कि ये खसूसियात क्या हैं, अल्लाह ने और अल्लाह के नबी से इसके ऊपर क्या रोशनी मिलती है वो ज़िक्र किया, इनकी अहमियत का ज़िक्र किया। आज की इस वीडियो में ये ज़िक्र होगा कि ये आपके अंदर कैसे आप अपने अंदर ये चीज़ डेवलप कर सकते हैं। जो लोग आज पहली दफ़ा ये वीडियो देख रहे हैं वो इससे पिछली ज़रूर देखें ताकि एक रब्त कायम हो जाए। तो आइए देखते हैं। इस सिलसिले में सूरह मरियम है, उसकी 2 आयात हैं 12 और 13। उसमें अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, यहया किताब को ज़ोर से पकड़े रहो और हमने उनको लड़कपन में दानाई अता फरमाई थी और अपने पास से शफ़क़त और पाकीज़गी दी थी और परहेज़गार थे। ये जो शफ़क़त का मामला है, प्यार का, नरम दिली का, इसके ऊपर आप ये जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये हमने अता की थी। ये बात आपसे शेयर करने का मकसद ये है कि आप प्लीज़ समझें कि ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप ज़िंदगी में कोशिश करते हैं लाने के लिए, लेकिन वो अल्लाह की मेहरबानी और मदद के बगैर नहीं आ सकती। इसके लिए कि आप इन खसूसियात को हासिल करने के लिए, हिल्म वाला बनने के लिए, बर्दाश्त वाला बनने के लिए, तहम्मुल मिजाज होने के लिए, जहाँ आपने कोशिश करनी है वहाँ अल्लाह से मदद भी मांगनी है। और जो ये मदद मांगेगा, दुआ मांगेगा, उसको ज़रूर मिलेगा इंशाअल्लाह। इस सिलसिले में सूरह ज़ुमर है, उसकी आयत नंबर 23 आपसे शेयर करता हूँ। अल्लाह ताला फरमाते हैं, खुदा ने नहायत अच्छी बातें नाजिल फरमाई हैं, यानी किताब जिसकी आयतें बाहम मिलती जुलती हैं और दोहराई जाती हैं। जो लोग अपने परवरदिगार से डरते हैं उनके बदन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, फिर उनके बदन और दिल नरम होकर खुदा की याद की तरफ मतवज्जो हो जाते हैं। यही खुदा की हिदायत है, वो इससे जिसको चाहता है हिदायत देता है और जिसको खुदा गुमराह करे उसको कोई हिदायत देने वाला नहीं। अब देखिए यहाँ पे जो ज़िक्र है ना कि उनके जो दिल हैं वो नरम हो जाते हैं और अल्लाह की याद में मतवज्जो हो जाते हैं। ये अब नरम दिली जिसका हमने ज़िक्र किया, यही तहम्मुल, यही हिल्म लेके आती हैं चीज़ें। और ये कहाँ से आएगी? फरमाया ये तुमको मेरी किताब से मिलेगी। अगर आप अल्लाह की किताब को पढ़ते रहेंगे, अंडरस्टैंड करते रहेंगे, तो आपके अंदर भी ये चीज़ पैदा होनी शुरू हो जाएगी इंशाअल्लाह। बुखारी में एक हदीस है बड़ी ज़बरदस्त। इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोते देखा एक दफ़ा किसी शख्स ने और पूछा कि ये आपका रोना कैसा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ये तो अल्लाह की रहमत है और जिसे अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों के दिलों में रखा है, और अल्लाह ताला भी अपने उन रहम दिल बंदों पर रहम फरमाता है जो दूसरों पर रहम करते हैं। इसमें जो इशारा मिलता है वो ये है कि अल्लाह ताला अपने नेक बंदों को ये नरम दिली अता करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल नरम हो जाए, आप में तहम्मुल, बर्दाश्त, हिल्म पैदा हो जाए, तो आप नेकियों की कसरत करें। अब नेकियां क्या हैं? वो अल्लाह के दिए हुए अहकाम पे चलते रहना है दीनों दुनिया के मामलात में। तो जो लोग ये करते रहेंगे अल्लाह ताला उनके दिल में हिल्म पैदा कर देते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी, नरमी दे देते हैं, और ये बहुत बड़ी रहमत है। फिर दूसरी चीज़ जो इस हदीस में इशारा है वो है कि औरों पे रहम करो ताकि तुम पे रहम किया जाए। तो ये मतलब इसमें कुछ प्रैक्टिस करनी है। आपके अंदर अगर नहीं भी है तो कोशिश करें रहम करने की, माफ़ करने की। तो जो इसकी कोशिश भी करता रहेगा उसके अंदर भी धीरे धीरे ये एट्रीब्यूट जो है, ये खसूसियत डेवलप हो जाएगी। एक और हदीस शरीफ है जो सिलसिला सहीहा से है, आपसे मैं शेयर करता हूँ। फरमाया कि अबू हुरैरा से ये रिवायत है, फरमाया कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि इल्म सीखने से है और हिल्म बुर्दबारी कोशिश करने से है, और जो शख्स खैर की कोशिश करता है उसे खैर दे दी जाती है, और जो शर से बचने की कोशिश करता है तो उसे शर से बचा लिया जाता है। तो देखें इस हदीस शरीफ में भी बिल्कुल वाज़ेह है कि ये जो बुर्दबारी है ये कोशिश करने से है, जुस्तजू से है। अब ये चीज़ अपने अंदर पैदा करने का जो तरीका है वो आप प्लीज़ समझ लीजिए। बिल्कुल इस तरह जिस तरह आपने देखा है कि जब आप आग के पास हाथ ले जाते हैं तो आपका हाथ हिद्दत पाता है, और जितना करीब लेते चले जाएं उतना ज़्यादा जो है वो हिद्दत पाएगा और ख़तरे में भी चला जाएगा। इसी तरह बर्फ़ और किसी भी ठंडी चीज़ की तरफ अगर आप हाथ बढ़ाते हैं तो आपके अंदर वो ठंडक का एहसास आना शुरू हो जाता है। लाइकवाइज़ आपसे अर्ज़ करूं कि जो लोग अल्लाह के जितना करीब होते चले जाते हैं
ان کو اللہ کی طرف سے نیچر سے یہ خصوصیات ملنی شروع ہوتی ہیں. اب اللہ تعالیٰ بھی حلیم ہے اور ان سے بڑا حلیم کوئی نہیں ہے. جب اللہ کا آپ قرب حاصل کرتے ہیں، جو کہ جس کا طریقہ بتاتا ہوں آگے، جو میں نے پہلے بھی کچھ ویڈیوز میں شیئر کر رکھا ہے، تو آپ کو اللہ کی طرف سے یہ حلم بردباری ملنی شروع ہو جاتی ہے. بالکل اسی فلسفے کے تحت جو میں نے ابھی پہلے آپ سے نیچر کا ایک رول شیئر کیا، آگ کے پاس جانے سے کیا ہوتا ہے، برف کے پاس جانے سے کیا ہوتا ہے. اب اللہ کا قرب تلاش کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے جتنے بھی احکامات ہیں، جو فرائض ہیں، جن کو کہا گیا ہے کہ اس پہ عمل کریں، وہ اس پہ ضرور عمل کریں. نماز نہ چھوڑیں کبھی، حج روزہ زکوٰۃ نہ چھوڑیں، جن جن چیزوں سے منع کیا ان سے منع ہو جائیں، اور کثرت سجود کرنے سے، کثرت ذکر کرنے سے، نوافل پڑھنے سے، اللہ کو یاد کرتے رہنے سے اللہ کا قرب ملتا ہے. اور اس قرب کی خصوصیات یہ ہیں کہ پھر اللہ سے آپ کو حلم آنا شروع ہوتا ہے. یہ ایک ایسی چیز ہے جو میں نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ بعض وقت پڑھنے سے بھی اچیو نہیں ہوتی، لیکن قرب الہی سے مل جاتی ہے. آپ یہ اس پہ کوشش کریں، اور اس کے اوپر میں نے ویڈیوز 1 سے 13 تک شیئر کر رکھا ہے کہ کیسے آپ اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہیں، کس ذکر سے کیسے، تو وہ ضرور دیکھیں اور اس پہ کوشش کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دیں انشاءاللہ. پھر اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے حلیم. اس کا ذکر بھی کرنا انسان کے اندر یہ چیز پیدا کرتا ہے. یا حلیم کا ذکر جو ہے وہ اگر آپ کثرت سے کریں تو تب آپ کو بھی یہ اللہ سے یہ صفت کچھ حد تک نصیب ہو سکتی ہے. پھر میں نے دیکھا کہ اللہ کے نبی جو رحمت للعالمین ہیں، جن کے اندر حلم کی انتہا بھری پڑی تھی، اللہ کے بعد ہم نے دیکھا اللہ نے اپنے بندوں میں جس کو سب سے زیادہ یہ عنایت کی وہ اللہ کے نبی ہیں. تو اگر آپ ان سے بھی قرب حاصل کریں، ان سے محبت کریں، کثرت درود کریں، تو آپ کے اندر یہ چیز پیدا ہو سکتی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ پڑھتے ہیں، ریڈنگ کا ان کو شوق ہوتا ہے، علم حاصل کرتے رہتے ہیں، ان لوگوں کا زندگی کو دیکھنے کا جو لینز ہے وہ وائڈ ہو جاتا ہے. وہ کافی بڑی نظر سے دیکھتے ہیں چیزوں کو، اور ان کے اندر حلم، بردباری، پیشنس، ٹالرنس بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس کے برعکس جو لوگ ذرا اس طرف نہیں رجحان رکھتے پڑھنے لکھنے کی طرف، وہ ان کے اندر انٹالرنس، برداشت، تحمل نہیں ہوتا. اس سلسلے میں عرض کروں گا کہ آپ قرآن پاک پڑھتے رہیں ترجمے کے ساتھ، انڈرسٹینڈ کرتے رہیں. جتنا آپ یہ ایک وہ ایسی زبردست کتاب ہے جو آپ کے ویژن کو بڑا براڈن کرتی ہے، بہت زیادہ بڑے پرسپیکٹیو میں آپ کو چیزیں دیکھنے کی صلاحیت عطا ہوتی ہے. قرآن پڑھتے رہنا اس میں آپ کو مدد دے سکتا ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ضرور پڑھیں، پوری حیات ان کی کیا ہے، کیسے گزری، وہ آپ کے تدبر کو، حلم کو امپروو کرے گی. پھر اللہ کے نبی کے بعد جو پہلی ٹیئر ہے صحابہ کی، ان کی زندگیاں بھی پڑھنے سے آپ کے اندر یہ چیز بڑھے گی. اور پھر جب آپ یہ سب کر چکیں تو اس کے ساتھ پیرلل میں اور بے شمار علوم ہیں، زندگی کے ریفرنس سے کتابیں ہیں جن میں آپ جا کے پڑھ کے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں، اپنی وسعت نگاہ کو بڑھا سکتے ہیں. پھر ایک اور چیز یاد رکھیں، اپنے رزق کو ہمیشہ حلال رکھیں. حرام رزق کمانے والا کبھی بھی حلیم، تدبر والا اور پیشنس والا نہیں ہوتا. یہ ایک اہم معاملہ ہے. اس کے بعد جن لوگوں نے بھی بگ پکچر کو انڈرسٹینڈ کیا ہے، جو کہ قرآن سے آپ کو سمجھ میں صحیح طرح آ جائے گی کہ قیامت، انسان کی یہ پوری زندگی حیات کیا ہے، اس میں قیامت کا معاملہ کیا ہے، اور یہ زندگی آپ کی کس قدر مختصر ہے اور آگے کتنی بڑی لائف سپین آنے والا ہے. جو لوگ اس بگ پکچر کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں ان کے اندر بھی برداشت، تدبر، حلم پیدا ہو جاتا ہے. پھر آپ کو بتاؤں کہ جن دلوں میں کبر، تکبر ہوتا ہے، ان میں بھی یہ چیز پیدا نہیں ہوتی. اس کے اوپر تکبر کیا ہے، کیسے اس کو ختم کرتے ہیں، اس کے اوپر ایک ویڈیو میں آلریڈی کر چکا ہوں، آپ وہ ضرور دیکھیں. جن لوگوں میں یہ کمی ہوتی چلی جاتی ہے کبر کی، ان کے اندر بھی تدبر، حلم اور پیشنس پیدا ہوتی ہے. پھر ایک اور چیز ہے جو اگر آپ اپنے دلوں میں ہر وقت رکھیں تو آپ کو یہ فائدہ دے گی آپ کے حلم میں اضافے میں، اور وہ ہے کہ انسان لوگوں کو اس لیے معاف کرتا رہے، ان کی غلطیوں کو، اور درگزر کرتا رہے کہ میں بھی تو گناہ گار ہوں، میں کون سا کوئی پرفیکٹ ہوں، مجھ سے بھی کئی چیزیں زندگی میں نہ چاہتے ہوئے بھی غلط ہوتی ہیں.
تو میں اگر چاہتا ہوں کہ میرے اللہ تعالیٰ مجھ سے درگزر کریں، مجھے معاف کریں، سو آئی شوڈ آلسو forgive. تو جو بندہ معاف کرتا رہے گا لوگوں کو، یہ سوچ کے جو آپ سے شیئر کیا ہے، اس کے اندر بھی حلم اور تدبر جو ہے اور تحمل جو ہے وہ پیدا ہو جاتا ہے انشاءاللہ. امید ہے یہ چیزیں انشاءاللہ آپ کے کام آئیں گی، اور اللہ تعالیٰ سے دعا یہ ہے کہ وہ ہمیں ان کو سمجھنے کی اور ان پہ عمل کرنے کی توفیق دے دیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.